पत्थर आया तो लाल बन गया, कांटा आया गुले पे मिसाल बन गया, एराबी आया सहाबी बन गया, रासन आया रहबर बन गया, काला आया रश्के कमर बन गया, गुलाम आया इमाम बन गया। कोई सिद्दीक़ अकबर बना, कोई फारूक आज़म बना, कोई उस्मान गनी बना, कोई सुन्नी जामुल कुरान बना, कोई शेर खुदा हैदर करार बना। अमा ये इमामों की बात थी जब नबी की बारगाह में वापस कराने वाला गुलाम आया, इंसानियत का इमाम बन गया और दुनिया कहने लगी बदर अच्छा है फलक पर महराज अच्छा है, चश्मे पीना हो तो दोनों से पिला। नारे तकबीर, नारे रिसालत, तस्लीम मिलादुन नबी, गुलाम मुस्तफा। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इश्क करने की तुफैल गुलाम कहां से कहां तक पहुंच गए। हम हैं कि अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान को छोड़ करके इधर उधर दुनियादारी के चक्कर में पड़े हैं। हमारे नौजवान भाइयों का बाल देख लो तो कसम से कभी कभी तो काफी मिनटों तक मैं सोचने लगता कि कैंची लगाया किधर से, उस तरह किधर से लगाया, समझ में नहीं आता घुसाया किधर से, ऐसे ऐसे डिजाइन, ऐसे ऐसे स्टाइल। और एक नया फैशन ये भी चला है, हमारे नौजवान भाई टोपी रखना भी गवारा नहीं करते हैं, हेयर स्टाइल खराब हो जाएगी ना। बड़ी मेहनत से वो क्या बोलते हैं लाल और सफेद और क्या क्या, पहले तो लोग बूढ़े होते थे तो बाल लाल कराते थे, सफेद कराते थे, अब तो बेचारे जवान होने के लिए सफेद और लाल कराते थे, लोग समझे जवान आ रहा है। हेयर स्टाइल कहीं बिगड़ न जाए इसलिए टोपी भी लगाना लोग बंद कर दिए हैं। ये अच्छी बात नहीं है, बल्कि इस बात का ख्याल रखा जा और खासकर जहाँ महफिल में जुलूस वगैरह में बैठा जा, जहाँ अपनी कम्युनिटी हो, अपने लोग हो, अपनी पहचान से बैठो कि देखने वाले को बताने की जरूरत न पड़े, वो देखने वाला समझ ले इसका नाथा बोल रहा है, ये सजदा करने वाला है, इसका दिल बोल रहा है, ये औलिया से मोहब्बत करता है। ऐसा माहौल बना करके रखा है और इंशाअल्लाह वक्त भी दूर नहीं जब पूरी दुनिया अपने नबी की विलादत की खुशी में अपने घरों को छोड़कर बाहर निकलेगी और जमाने को चैलेंज करेंगे। जमाने के लोगों देखो, कोई ऐसा मुल्क नहीं किसी मुल्क में दूसरे मुल्क का झंडा लहराया जा रहा हो, लेकिन मेरे नबी की हुकूमत में कुर्बान जाओ, सुभान अल्लाह, चाहे जहां का भी मुल्क हो, जिस बादशाह के अंदर में हो, जितना जाबिर क्यों न हो, हर मुल्क में आका का परचम लहरा रहा है। दुनिया वालों देख लो, मुलाहिजा कर लो, क्योंकि कायनात को जिसने बनाया है उसे खुदा कहते हैं, जिसके लिए बनाया उसे मुस्तफा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। कायनात के खालिक को अल्लाह कहते हैं और मालिक को रसूलुल्लाह कहते हैं। मैं तो मालिक ही कहूंगा कि हो मालिक के हबीब, यानी महबूब मुहिब में नहीं मेरा तेरा। और मरकुश की आखिरी इबारत सुनिए, अपने गुफ्तगू को मैं समेटने की कोशिश करता हूं। मरकुश में हज़रत यहया अलैहिस्सलाम मुनादी करते हैं, कहते हैं when the chief shepherd shall appear, I shall receive a crown of glory that shall be not away। कहते हैं जब सरदार गुलाबान साहिब होगा, वो आखिरी नबी तशरीफ लाएगा, आखिरी पैगंबर आएगा, तो उसके साथ जलाल का एक ऐसा सेहरा होगा जो मुरझाएगा नहीं। फिर हमारे हिंदुस्तान में एक मजहब के बानी है जिन्हें गौतम बुद्ध जी कहा जाता है, एक बौद्धिस्ट जिसने गौतम बुद्ध जी की भविष्यवाणी कह लीजिए या उनके फरमान को कह लीजिए या उनके आदेश को कह लीजिए। हवाले के साथ मिस्टर वार्न अपनी किताब में लिखते हैं, बुद्धा हिज मैन इन ए ट्रांसलेशन, किताब का नाम है। लिखते हैं कि गौतम बुद्ध जी अपने शिष्य नंदा को आदेश दे रहे थे, ओ नंदा, our cat is happy when 3 leaders have already lived, but after me Mithya comes away. Still this happy cat lies before its carry of years, shall live this Buddha then Mithya called supreme and awful man the chief। नंदा, तुम्हारा गुरु आज बहुत प्रसन्न है, सुभान अल्लाह, लेकिन प्रसन्नता का कारण ये नहीं है कि मैं बहुत बड़ा बुद्ध हूँ,
میں بدھ ہوں لیکن بہت بڑا بدھ نہیں، میرے بعد 3 بڑے بدھ آئیں گے، میرے بعد 3 بڑے بدھ آئیں گے. پھر ان تینوں کے بعد جو پوری کائنات کا چیف ہوگا، خاص ہوگا پوری کائنات میں، جو اللہ کا محبوب ہوگا، وہ میٹیا آنے والا. اب پوری لائف میں گوتم بدھ جی نے 2 ہی کی تعریف کی ہے جم کر کے، ایک میٹیا ایک میٹریا. میٹیا اور میٹریا 1931 میں ایک بودھسٹ نے میٹیا اور میٹریا کا ٹرانسلیٹ کیا. لکھتا ہے کہ میٹیا اور میٹریا کا ٹرانسلیٹ تو بہت سے لوگوں نے کیا ہے، لیکن میٹیا اور میٹریا یہ 2 لفظ نہیں بلکہ ایک ہی لفظ ہے، جس کا معنی یہ ہے وہ جو رحمت للعالمین بن کر آنے والا. میٹیا اور میٹریا کا ارتھ یہ ہے رحمت للعالمین. یعنی گوتم بدھ جی بتا رہے تھے میرے بعد 3 بڑے بدھ آئیں گے، ان تینوں سے بڑا جو آئے گا رحمت للعالمین آئے گا. ہم نے تو گوتم بدھ جی کے بتانے کو نہیں دیکھا، اور پھر جب عقلی دلیلوں سے جب سامنا کرنا پڑا اور تاریخ کا مطالعہ جب کیا گیا تو یقیناً ہو بہو ایسا ہی معاملہ سامنے آیا تھا. گوتم بدھ جی کے بعد آنے والی جو ہستی تھی حضرت داؤد علیہ السلام کی ہستی تھی، اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام تشریف لائے، اس کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام تشریف لائے. یہ 3 مہان ویکتی آئے، ان تینوں کے بعد میرے آقا رحمت للعالمین بن کے تشریف لائے. گوتم بدھ جی بتا رہے ہیں یہ 3 آنے والے ہیں، ان تینوں کے بعد وہ 4تھا بھی آنے والا ہے جو رحمت للعالمین بن کر کے آئے گا. گوتم بدھ جی یہ بتا رہے ہیں، ادھر یحییٰ علیہ السلام بتا رہے ہیں کہ لوگوں سنو، وہ رسول جو آئے گا اس کے ساتھ جو پستک آنے والی ہے، جو کتاب آنے والی ہے، جلال کا چہرہ تو مرجھائے گا نہیں. جلال کا چہرہ مطلب وہ قرآن ہوگا، وہ پستک ہوگی جو مرجھائے گا نہیں. اور مرجھانے کا مطلب یہ ہے کہ زمین کا نظام چینج ہو سکتا ہے، قانون چینج ہو سکتا ہے، دنیا ترقی کر سکتی ہے، دنیا پستی میں جا سکتی ہے، مگر وہ قانون وہ کتاب وہ صحیفہ وہ پستک کبھی کسی وقت کے تباہ میں نہیں آ سکتا، بلکہ جیسا نازل ہوا ویسا ہی رہے گا، کبھی مرجھائے گا نہیں، کسی تباہ میں نہیں آئے گا. تاریخ کا مطالعہ تو کیجئے، قرآن کے خلاف بولے بھی گئے، قرآن کے خلاف لکھا بھی گیا، قرآن کے خلاف تحریک بھی چلائی گئی، قرآن کے خلاف تقریر بھی سنائی گئی، قرآن کے خلاف کوششیں بھی کی گئی، مگر قرآن جیسا کل تھا ویسا آج ہے، ویسا ہی قیامت تک رہے گا. قرآن ویسا ہی رہے گا، کیونکہ قرآن یہ پوری میرے نبی کی نعت ہے. ابھی صدر اجلاس صاحب بتا رہے تھے کہ نبی کا ہاتھ ید اللہ ہے، نبی کا چہرہ وجہ اللہ ہے، نبی کی زبان لسان اللہ ہے، نبی کا کلام کلام اللہ ہے، نبی کا دستور نظام اللہ ہے، نبی کا حکم امر اللہ ہے، نبی کی شفقت رحمت اللہ ہے، نبی کا پھینکنا رحمت اللہ ہے، نبی کی محبت حب اللہ ہے، نبی کا مسکرانا نور اللہ ہے، نبی کا ذکر اللہ ہے، نبی کا سبق لا الہ الا اللہ ہے، اور نبی کا سارا وجود محمد رسول اللہ ہے، نبی کا سارا وجود محمد رسول اللہ ہے. اسی لیے تلسی داس جی جب آخری بات بولتے ہیں تو کہتے ہیں تیرتھ بڑھ یا دھن ساگر سبھی بھاؤ ناکام، تلسی بات نہ پائے کوئی بنا محمد نام. تلسی بھجو بھجن ست گوئی، بنا محمد پار نہ ہوئی. تلسی داس کہتے ہیں جتنا چاہے تیرتھ کر لو، برت رکھ لو. ایسی بات بولی کہ دونوں سماج کے لوگ سمجھ لے، ہندو بھی سمجھ لے، مسلمان بھی سمجھ لے. کہتے ہیں تیرتھ برت یا دھن ساگر سبھی بہنا کا. تیرتھ ہمارے ہندو بھائی کرتے ہیں کہ نہیں؟ اور ٹھیک ویسا ہی ایک سفر ہمارے وہاں کیا جاتا ہے جسے حج بیت اللہ شریف کہتے ہیں. کہاں برت ان کے وہاں برت رکھا جاتا ہے تو نمکین چھوڑ کر باقی کھایا جاتا ہے، لیکن ہمارے وہاں جب اسی ٹائپ کا کام ہوتا ہے تو کچھ بھی نہیں کھایا جاتا، جسے روزہ کہا جاتا ہے. دھن ساگر کہا. ہمارے ہندو بھائی دان کرتے ہیں، دکھشنا دیتے ہیں، پنیہ کرتے ہیں، لیکن ایسے ہی کام جب ہم کرتے ہیں اسے صدقہ زکات اور خیرات کہا جاتا ہے. ایسی بات بولی کہ دونوں فریق سمجھ لے. کہا تیرتھ برت یا دھن ساگر سبھی بھاؤ ناکام. ایک تلسی داس یہ تیرتھ جتنا بھی کر لو، برت جتنا بھی رکھ لو، جتنا چاہے حج و زیارت کر لو، جتنا دھن کا دریا لٹا دو، جتنا صدقہ خیرات کر لو، یہ سب برباد
वहाँ मोहम्मद का नाम काम आएगा, मोहम्मद का नाम काम आएगा। हमने कहा कैसे काम आएगा? तो कहते हैं तुलसी भजो भजन सदगोई, बिना मोहम्मद पार न होई। ए तुलसी, अब तक बड़े बड़े लोगों के नामों का भजन कर चुके हो, अब सारे भजन को छोड़कर नाम मोहम्मद का भजन। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। नारे तकबीर, नारे रिसालत, आमदे मुस्तफा, उनसे मुक़द्दस लमा कबूल साहब क़िबला। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से पहले हज़रत यहया अलैहिस्सलाम बोल रहे हैं, उनके साथ जलाल का सेहरा होगा जो मुरझाएगा नहीं, मुरझाएगा नहीं। यकीनन पूरी कुरान मोहब्बत से देखो, पूरी कुरान मेरे नबी की नात नजर आएगी। कहीं आका के हुस्न का चर्चा, कहीं आका के जमाल का चर्चा, कहीं आका के शहर का चर्चा, कहीं आका के मुल्क का चेहरा चर्चा, कहीं आका की रजा का सवाल बयान, कहीं आका के शहर का बयान। चारों तरफ आका का जिक्र मिलेगा और आशिक कहने पर मजबूर हो जाएगा। ए लोगों, कुरान भी कुरान है, मेरा नबी भी कुरान है, कुरान भी कुरान है, मेरा नबी भी कुरान है। और इस तरह से कह दो कुरान रेहल पर है तो कुरान है, और गोद में है तो आमीना का लाल है। दुस्तान में सिमट जाए तो 30 पारा, कमरे में लिपट जाए तो अब्दुल्ला का जिगर पारा, आबू चाहे तो कलामे पाक है, मगर बोल दे तो रसूल पाक है, बोल दे तो रसूल पाक है। ये मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पर नाजिल होने वाला ये कुरान कितना बेमिसाल है। जब आने वाला कुरान इतना बेमिसाल है तो वो लाने वाला पैगंबर कितना बेमिसाल होगा, वो लाने वाला नबी कितना बेमिसाल होगा। जब आज तक कुरान मुरझाया नहीं तो कुरान लाने वाला कैसे मुरझा सकता है? जब आज तक कुरान जिंदा है तो साहबे कुरान कैसे माज़अल्लाह मर सकता है? याद रखिएगा, हमारे नबी की शरीयत जिंदा है, हमारे नबी की तरीक़त जिंदा है, हमारे नबी की मारिफत जिंदा है, कुरान जिंदा है, इस्लाम जिंदा है, कलमा जिंदा है, कानून जिंदा है, निजाम जिंदा है, गुलाम। तो जब नबी का गुलाम जिंदा है तो खुदा की कसम वो नबियों का इमाम। सुभान अल्लाह। नारे तकबीर, नारे रिसालत, शहीद मिलादुन नबी, अज़मते मुस्तफा। सुभान अल्लाह। जिंदा है अल्लाह, जिंदा है अल्लाह। मेरे चश्मे आलम से छिप जाने वाले, मेरे चश्मे आलम से छिप जाने वाले